बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं सैयद अमीर हुसैन शाह आप सब शिकारी भाइयों को अपने डिजिटल प्लेटफार्म पे खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे खुश भी होंगे और महफूज भी। तो दोस्तों, आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि जिन भाइयों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकॉन को दबाना ना भूलिएगा, ताकि आपका और मेरा तस्वीर और आवाज़ का ये जो रिश्ता है ये कायम रहे। तो आते हैं आज की वीडियो की तरफ। प्यारे भाई, आज मेरे पास FX की दो जो समझिए गिफ्ट हैं जो आपको दिखाना चाहता हूं मैं। ये भाइयों ने मुझे भेजे थे बुनीर से, रिपेयरिंग के लिए आई थी। सबसे पहले FX की कुछ ट्यूनिंग के लिए आती है और ये रिपेयरिंग के लिए आई थी। सच्ची बात है, बेटा कह रहा है कुछ जो PCP हैं वो रिपेयर ट्यूनिंग के लिए आती हैं, लेकिन ये रिपेयरिंग के लिए आई थी। ये FX की मानसून है, देख रहे हैं दोस्तों। बहुत महंगी PCP है, लेकिन बनाने वालों ने न जाने कब बनाया था, किस ख्याल से बनाया था और किस सिलसिले में उन्होंने इसका जो फ्रंट साइड है या रियर साइड या कहीं भी कर लेते तो इसकी कोई गेज तो रखते कि पता चलता है इसमें कितनी फिलिंग हुई है। इसकी कोई गेज नहीं थी। इसके अडाप्टर दूसरे जो हैं वो पड़े हुए, मैं दिखा दूंगा आपको। यहाँ वो अडाप्टर लगे हुए थे, ऊपर इसका कवर लगा हुआ था, कुछ नजर नहीं आता था। सेम इसी तरह वो आगे से बंद थी। यहाँ कोई पता नहीं चलता था इसमें कौन सी हवा भरी गई है, कितनी कितनी है। और ये विदाउट रेगुलेटर है, नॉन रेगुलेटेड है। और हालांकि बहुत अच्छी एयरगन है, बहुत ही अच्छी एयरगन है, मैंने इस्तेमाल भी किया है। सेमी सेमी ऑटो नहीं थी, ये फुली ऑटो थी। ये फुली ऑटो थी और इसको हमने सेमी कर दिया है अभी। हाँ, और ये सिर्फ और सिर्फ इसकी ग्रिप देखी है आपने, ये राइट हैंडेड के लिए है और लेफ्ट साइड पर चूंकि इसने मूवमेंट करना होती है बोल्ट ने इसके, तो ये लेफ्ट से यूज कम ही होती है, क्योंकि यहाँ जब स्कोप होगी तो आप नजदीक हो जाएंगे तो इसको ये डैमेज करेगा चेहरे को, तो जख्मी करेगा, जरूरी बात है। अब जो मसला बना था, इसके अडाप्टर दिखाओ बेटा। इस बॉक्स को इधर रख देते हैं। ये लें जी, ये तो वो P15 P10 के अडाप्टर वगैरह है, ये लगा हुआ था ये और ये था इसका, वो P10 और P15। हाँ वो अपने पड़े हुए, ये मैं इधर रख देता हूँ। अभी देखा है प्यारे भाई, इसके ये यूं इसके नीचे फिटेड था, यूं समझिए ये इस तरह, और ये जहाँ फिटेड था और जहाँ से फिलिंग होती थी। अब मसला ये बना है कि हमने गेज लगानी थी, अगर गेज लगाते और आगे ये लगा देते तो फिर भी कुछ नजर नहीं आना था। और गेज इसको हम इतना खाली भी नहीं कर सकते थे कि इसके ऊपर से ये घूम जाता, तो मसला बना है ये भी इस्तेमाल नहीं हो रहा है और ये भी हमें हटाना पड़ गया है। तो इसका ये अडाप्टर मुकम्मल तौर पर हमने नया लगाया है। ये कवर, ये चीज और ये वाला। और फिर जब ये नहीं लग रहा था तो हमने क्या किया है कि इसको क्लिप तो लगाना था, हमने इसको जाती थी नहीं तो बैरल, ये बैरल एक दूसरे से अलग हो जाते थे, यूं खुल जाते थे, और इसका लगाना भी इंतहाई जरूरी है ताकि एक्यूरेसी रहे। तो इसको हमने लगा दिया, आप देख रहे हैं ये अब बेहतरीन हो गई है, हिल जुल इसमें नहीं है, इसमें लचक नहीं है, इसमें टूट फूट नहीं है। अभी देखते हैं इसको फायर करके कि ये जो हमने सिंगल कर दी है तो ये किस तरह चल रही है। ठीक है, ये देखें, मैं इसको प्रेस करके खड़ा हूँ, ट्रैक नहीं हो रही, जब तक इसको छोड़कर ये ठीक हो गया।
یہ سنگل شاٹ ہو سیمی آٹو ہو گئی ہے, یہ سنگل شاٹ فائر کرے گی ضرورت کے مطابق. تو یہ ٹھیک ہو گئی ہے, اس کی ہوا کی لیکیج کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ میرے پاس آئی ہوئی تھی کم از کم 2 سے 2.5 مہینے ہو گئے ہوں گے, اس سے بھی زیادہ ہو گیا ہوگا تقریباً. تو یہ میرے پاس آئی تھی دونوں ایئر گنز ریپیئرنگ کے لیے. بھائی شکار نہیں کرتے وہ, ویسے انہوں نے شوقیہ رکھی ہوئی ہیں اور ٹارگٹ شوٹنگ کرتے ہیں صرف. تو یہ ایک ہو گئی ان کی مونسون, یہ آپ کو دکھا دیا ہے. اب آتے ہیں وائلڈ کیٹ کی طرف. ٹھیک ہے, یہ جناب ایف ایکس کی دوسری جو ہمارے پاس ایئر گن ہے, یہ ہے وائلڈ کیٹ. اس کی لیکیج کا مسئلہ تھا, مختلف جگہوں سے لیکیج تھی, اور اس کے وال کا بھی مسئلہ تھا. اور کیا تھا بیٹا؟ ہیمبر سٹرائک نہیں ہو رہی تھی, ہیمبر سٹرائک نہیں کر رہا تھا. اب یہ الحمدللہ ٹھیک ہو گئی ہے, اور یہ ہے انشاءاللہ بھائی کو بھیج دی جائے گی. کہیں سے کوئی لیکیج نہیں ہے, تسلی سے اس کو چیک ہم نے کر لیا ہے. ٹھیک ہو گئی. یہ بھی ہم نے آپ کو ضرور دکھانا تھی. یہ تیار ہو کر دوستوں کے پاس جا رہی ہے, انشاءاللہ یہ پہنچ جائے گی. اور کچھ دوست سوچ رہے ہوتے, خصوصاً جو میرے پاس بھیج رہے ہوتے ہیں ریپیئرنگ کے لیے چیزیں, تو وہ بعض اوقات بڑے مسائل میں پھنس جاتے ہیں. خصوصاً یہ جو شیڈو 1000 ہے, اس کی ریپیئرنگ والے دوست جو ہیں وہ بہت پریشان ہوتے ہیں بھیجتے وقت, کہ بھیج نہیں سکتے بھائی, کوریئر والے نہیں لے رہے, مسئلہ بنا رہتا ہے. تو ایک دوست نے ابھی دیکھو پیکنگ چینج کیا ہے, وہ میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں کہ اس طرح کی پیکنگ آپ کر کے بھیج سکتے ہیں, تاکہ راستے میں, پہلے بھی میں نے ایڈریس جو بتایا ہوا ہے, خاص بات رات کی بتاؤں کہ میں دوستوں کو جو ایڈریس بتاتا ہوں اس میں شاہ جی ایئر گن نہیں, شاہ جی بیٹری شاپ بتاتا ہوں. میری ساتھ بیٹری کی شاپ ہے, تو بیٹری شاپ لکھا ہوگا تو کوریئر والے راستے میں کوئی پریشان نہیں ہوتے. ہر بندہ نہیں جانتا ہے کہ ایئر گن شرے والی ہوتی ہے, اس کا لائسنس نہیں ہوتا ہے. جو نہیں جانتے وہ بولتے ہیں یار پتہ نہیں کون سی بلا ہے, کون سی ایئر گن ہے, کون سی چیز ہے, اسلحہ ہے, ہم نہیں لیتے, ہم نہیں اٹھا سکتے. تو اس لیے میں بیٹری شاپ لکھ دیتا ہوں ایڈریس میں. تو دوسری بات جو آپ کو بتانا ضروری تھی اس کی پیکنگ کے بارے میں. اس کی پیکنگ دیکھیں, یہ پیکنگ میں ایئر گن آئی ہوئی ہے, دیکھ رہے ہیں دوستو. یہ خانیوال سے بھیجی ہے بھائی یاسر محمود نے, تحصیل جہانیہ ضلع خانیوال سے. اب دیکھیں یہ پیکنگ ہے, اور اس میں کیا ہے آپ کو دکھاؤں کتنی خوبصورت. یہ دیکھیں یہ پیکنگ ہے, یہ ایک سوٹ پیک ہو کر ہے شاہ جی کے لیے. یہ لیں جی, یہ ایئر گن ہے, ریپیئرنگ کے لیے آئی ہے. اس کی یہ مسئلہ دیکھا ہے, یہ میں اس کو ساکن نکالوں تو پھر نظر آئے گا. یہ تقریباً گیموں کی جو ایئر گنز جن کا یہ سٹاپر فائبر کا بنا ہوا ہے, ان میں یہ چیز آ جاتی ہے, کیونکہ اس میں جلد لچک پیدا ہو جاتی ہے. یہ دیکھ رہے ہیں دوستو, بیرل اس کی ٹیڑھی ہوتی ہی نہیں ہے تقریباً. اس جو اسپین کی ایئر گن ہے ان کی بیرل ٹیڑھی نہیں ہوتی ہے, چائنا والی کی زیادہ جلدی ہو جاتی ہیں. تو دوستو یہ تو آپ کو پیکنگ بھی دکھانا ضروری تھی. یہ سارا کچھ آپ نے دیکھ لیا آج کی ویڈیو میں. بس آج کی ملاقات بس اتنی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.